तव्हां सभिनी मोज़िज़ दोस्तनि महिमाननि खे दिल जे गहराइनि सां ख़ुश आमदीद चऊं था। बात होगी दयारे दिल और दास्तान मोहब्बत की। उस सिलसिले में मैं फ्रेंड्स ऑफ सिंधु सिविलाइजेशन के सदर और इस किताब के मुतरजम जनाब खादिम हुसैन सुमरो साहब को गुजारिश करूँगा कि वो आएँ, स्टेज पे भी बैठे और दोस्तों को, मेहमानों को खुश आमदीद करें। सहर अंसारी साहब, प्रोफेसर सहर अंसारी साहब आज हमारे यहाँ एज ए गेस्ट स्पीकर्स मौजूद थे, मगर उनकी तबीयत नासाज हो गई है और वो अस्पताल दाखिल हो गए। इस सिलसिले में वो हाजिर नहीं हो सकेंगे। और दूसरे आज की नशस्त की जो सदारत फरमाएंगे वो फरमाएंगे हमारे प्रोफेसर डॉक्टर तौसीफ अहमद साहब। डॉक्टर तौसीफ अहमद साहब प्रोफेसर और सहाफ़त की दुनिया में का एक बड़ा नाम है। तहकीक इसके बाद मैं गुजारिश करूँगा अपने और एक प्रोफेसर दोस्त भी हैं, साथी भी हैं और उस्ताद भी हैं हमारे सिंध यूनिवर्सिटी में सहाफ़त के शोबे के बानियों में से भी हैं और वहाँ पर एज ए प्रोफेसर कई साल तक उन्होंने खिदमत सर अंजाम दी हैं और सहाफ़त की दुनिया में, तहकीक की दुनिया में ह्यूमन राइट्स कमीशन के हवाले से बहुत बड़ा नाम है। प्रोफेसर डॉक्टर बदर सुमरो साहब, डॉक्टर बदर सुमरो साहब को गुजारिश करूँगा कि वो आएँ और स्टेज पे बैठें, मेहमान ख़ास के। अब मैं गुजारिश करूँगा एक अपने दोस्त, साथी और सीनियर हमारे सहाफ़ी भी हैं और इल्म और अदब में उनका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन भी है और पंजाबी अदब में वो सालों से अपना कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। सो आज हमारे वो गेस्ट स्पीकर्स में शामिल हैं, हमारे साथी हैं, दोस्त हैं जनाब तोकीर चौथाई साहब। मैं गुजारिश करूँगा कि वो आएँ और स्टेज पर बैठें। साथियों, साईं जेम सैयद का एक शहर आफाक मतलब है कि किताब है जिसका सिंधी में नाम तो दयारे दिल दास्तान मोहब्बत है। उसके हवाले से मैं एक आधा पेज की गुजारिशात करूँगा, उसके बाद हमारे गेस्ट स्पीकर बात करेंगे। जब सिंध में इल्म की बात होगी, अमल की बात होगी, सियासत और फ़लसफ़े की बात होगी, तहज़ीब और तमद्दुन की बात होगी, तो साईं जेम सैयद का नाम आपको जले हरूफ में मिलेगा, क्योंकि जेम सैयद के बिना सिंध का किस्सा अधूरा रह जाएगा। साईं ने सिंध के कैनवास पे ऐसे नकूश छोड़े हैं कि सदियों याद रखे जाएंगे। दयारे दिल दास्तान मोहब्बत का उर्दू में तर्जुमा करके खादिम हुसैन सुमरो साहब ने सिंध के मुस्तकिल बासियों, सिंधी और उर्दू बोलने वाले, हम तो अपने कौम का ऐसा यहाँ जो मुस्तकिल पंजाबी रहते हैं और दूसरे ज़बानों वाले रहते हैं, उनको भी हम अपनी ही कौम का हिस्सा समझते हैं। मगर ये किताब क्योंकि उर्दू में है, सिंधी और उर्दू बोलने वाले को आप उनको अहलियान सिंध भी कह सकते हैं कि बीच में एक पुल का किरदार अदा किया है। खादिम साईं ने जब दयारे दिल दास्तान मोहब्बत को उर्दू का बेस पहनाया तो इस किताब का नाम रखा जेम सैयद और दास्तान मोहब्बत। साईं जेम सैयद की ज़ेर नज़र किताब एक आदर्शी इंसान की ज़िंदगी की इर्तिका की कहानी है। इस कहानी में मोहब्बत उसका मरकज़ निगाह या गाइडिंग फैक्टर है। मोहब्बत जब मेराज पाती है तो इश्क कहलाती है। इश्क बंदे में आगे बढ़ने का जुनून व शौक़ पैदा करता है। उस सिलसिले में कामिल इंसानों, उलमाए हक
اور استادوں کی صحبت اور کتاب کی رغبت بندے کو حق کی تلاش کے سفر میں رہبر اور رہنما کے طور پہ مددگار ہوتی ہے۔ سید صاحب کہتے ہیں کہ عشق نے بیکار دنیاوی تعلق سے مستثنا کر کے حقیقی تعلق سے واقف کیا۔ عشق نے وہ تمنا دی جس وجہ سے وزارت، عزت، اقتدار، مال اور ملکیت، عزت اور اقتدار کے پھندے مجھ سے اتر گئے۔ یہ عشق کی دین ہے جس نے مجھے اسلام کے درست معنی سے واقف کیا۔ عشق سارو اسلام مذہب محبت عین مبارک۔ عشق سارو اسلام مذہب عین مبارک۔ عشق اسلام ہے محبت کا مذہب، تمہیں عین مبارک ہو۔ عشق نے مجھے حب الوطن کی ترقی یافتہ مقام سے روشناس کرایا۔ عشق نے مجھے وہ باتیں سکھائیں جو ذکر، علم اور فکر نے نہیں سکھائیں تھیں۔ محبت اتفاق سے آئی اور گھر کر کے گئی۔ اس نے مختلف اشیاء کی قیمت اور قدر تبدیل کر دیا۔ اس نے مجھے مخفی راز سے واقفیت کیا ہے۔ عشق نے مجھے عہد اور آمد کے درمیان میم کا مطلب سمجھایا۔ عشق نے مجھے علی کے دروازے کی واقفیت کروائی۔ عشق نے مجھے حضرت عیسیٰ کے صلیبی عروج کی منزل سے واقف کروایا۔ عشق نے مجھے شہادت حسین کی راز سے واقف کرایا۔ عشق نے مجھے شہادت حسین کی راز سے واقف کروایا۔ عشق نے مجھے منصور کی مام سے واقف کروایا۔ عشق نے مجھے شمس تبریز کی درد کی پہچان دی۔ عشق نے مجھے خواجہ عطار والے سر حقیقت کی خبر دی۔ عشق نے مجھے کرشن کی مرلی کے آوازوں کو کانوں تک پہنچایا۔ عشق نے مجھے سرمد کی شہادت اور راست گوئی کی معنی سے آگاہ کیا۔ عشق نے مجھے شری رام کے بنواس اختیار کرنے کے راز سے واقف کیا۔ عشق نے مجھے مخدوم بلاول کو پھولوں میں پسنے کی وجہ سے سندھ کے دشمن کے تباہ ہونے کی خبر دی۔ عشق نے میرا سیاست کا دائرہ وسیع کر کے بلا کسی تفریق سندھ کے باسیوں کے لیے مذہب اور ملت کے محبت پیدا کی۔ عشق نے مجھے رات کی نیندیں نہیں کرائیں، آنکھوں نے آب بہایا اور تمام دنیا کا درد عطا کیا۔ عشق نے مجھے سندھ کی 5000 برس شاندار ماضی سے روشناس کرایا۔ عشق نے مجھے عبادت میں تسکین دی۔ یہ عشق کے حوالے سے ایک زبردست کتاب ہے اور ایک ارتقاء کی کہانی ہے کہ وہ جو بندہ ہے وہ مختلف ادوار سے گزر کے کیسے ابھی منزل پہ پہنچتا ہے، اس کو کامل انسان کیسے ہونا ہوتا ہے۔ اس میں ایک پڑھنے جیسی یہ کتاب ہے۔ سندھی میں تو ہم نے کئی سالوں پہلے پڑھی تھی، اب خادم صاحب نے اس کا اردو میں ترجمہ کیا تو اب اردو میں پڑھنے کے یہ لائق کتاب ہے۔ ساری کتاب تو نہیں ہے، کتاب کا جو جست ہے، اس کے جو عام مطلب احباب ہے، اس کو ترجمہ کر کے خادم نے آپ پڑھنے والوں کے لیے پیش کیا ہے۔